बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नवीद सेहत में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान मसूद रज़ा और मेरे साथ मौजूद हैं हस्बे मामूल हकीम सैफुल्लाह कोकर। आज हम एक बहुत अहम इशू पर बात करेंगे। बहुत सारे दोस्तों ने रिक्वेस्ट की थी, इनबॉक्स में कुछ लोगों ने कमेंट बॉक्स में पूछा था कि फैटी लीवर का नुस्खा पूछें हकीम साहब से। तो हकीम साहब से आज की इस एपिसोड में हम नुस्खा तो पूछेंगे ही, उसके साथ साथ हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि फैटी लीवर की अलामत क्या होती हैं और उसकी वजूहात कैसे हो सकती हैं और क्या उनसे बचा कैसे जा सकता है। तो अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब, क्या हाल है? जी खैरियत से? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। हकीम साहब, फैटी लीवर बड़े लोग परेशान हैं और वो पूछ रहे हैं कि हकीम साहब से पूछें कि फैटी लीवर का नुस्खा बताएं, लेकिन उसके से पहले मैं ये जानना चाहूँगा कि फैटी लीवर होता क्या है? मसूद साहब, इस तरह है कि जिगर हमारे जिस्म में एक बहुत बड़ा आर्गन है। अगर मैं सादा लफ्जों में आपको बताऊं कि ये इंसानी बॉडी का इंजन है, सबसे बड़ा उज़व है इंसानी बॉडी के अंदर। इसका ये आप समझ लें कि ये एक बॉडी के अंदर केमिकल बनाने वाली एक फैक्ट्री है। इसके जिम्मे इतने ज़रूरी काम हैं जो ये सरअंजाम देता है, और जब तक इंसान जिंदा है उतनी देर तक ये सारे काम सरअंजाम देता है। आप समझें कि ये जिगर एक दिन में 6000 से भी ज्यादा मुख्तलिफ किस्म के केमिकल बनाता है। अच्छा। और फिर ज़रूरत के मुताबिक पूरे जिस्म में उन केमिकल को भेजता है। लेकिन जब जिगर का सबसे एक समझ लेना कि ये केमिकल बनाने वाली एक फैक्ट्री है, इसका मेन जो काम है वो ये है कि जो ग़िज़ा हजम होके ग्लूकोज में बदलती है वो जिगर तक पहुंचती है, और जिगर आगे इस पे मुख्तलिफ किस्म के केमिकल अवामल इसके अंदर वकू पजीर होते हैं, और फिर जिस्म की ज़रूरत के मुताबिक वो हजम शुदा खुराक जिस पर केमिकल अवामल सारे के सारे जिगर वकू पजीर कर देता है, तो जिस्म की ज़रूरत के मुताबिक मुख्तलिफ आर्गन को ये आगे सप्लाई करता है। लेकिन जब हम अपने खाने में एहतियात से काम नहीं लेते, बस यार खोरी का शिकार हो जाते हैं, मीठे का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, कोल्ड ड्रिंक का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, खाने पीने में फास्ट फूड का और फ्राइड खाने ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, ये चिकन पिज़्ज़े शवारमे इनका ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो इसके साथ जिगर का काम बड़ा मुश्किल हो जाता है। जिगर जो है वो फिर ज़रूरत से ज़्यादा उसे वर्क करना पड़ता है, और वो जो बसियार खोरी की वजह से ग़िज़ा जो कहते हैं ना, द एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज़ बैड, जब जिगर में वो ज़रूरत से ज़्यादा मिकदार में ग्लूकोज जब चला जाता है तो फिर वो उसकी चर्बी बनाना शुरू कर देता है। तो सबसे पहले चूंकि जिगर खुद चर्बी बना रहा है तो उसके ऊपर ही सबसे पहले चर्बी की तय जमना शुरू हो जाएगी। जिगर का फिर साइज जो है वो बढ़ना शुरू हो जाएगा, और उसके बाद फिर जिस्म के दीगर हिस्सों तक वो चर्बी जो है वो मुंतकिल होना शुरू हो जाएगी। जब जिगर के ऊपर चर्बी जम गई तो हम उसको कहेंगे कि फैटी लीवर है, जिससे उसका साइज भी बढ़ जाता है। तो हकीम साहब, पता कैसे चलता है कि हमारा जो जिगर है वो फैटी हो चुका है, फैटी लीवर का हम शिकार हो चुके हैं? क्या बॉडी कोई रिस्पॉन्ड करती है, कुछ ऐसी अलामत जाहिर होती हैं? ये यकीनन जब बंदे का जो है वो चेहरा जर्दी माइल हो जाए, कई लोग कहते हैं कि जी हम खाते तो बहुत हैं, लेकिन वो दर हकीकत वो मतवाजन ग़िज़ा नहीं खा रहे होते। अब आप पिज़्ज़े या शवारमे जितने मर्जी खाएं, लेकिन इसके साथ आपकी सेहत बेहतर नहीं होगी। आपको चाहिए कि आप सब्जियों का, फलों का इस्तेमाल करें, और मुनासिब मिकदार में अपने जिस्म में प्रोटीन लें, तली हुई चीज़ों से परहेज करें, जिससे जिगर का काम भी आसान होगा। अगर हकीम साहब टाइमली इसको नहीं देखा जाता, फैटी लीवर को वक्त पर बर वक्त इनका इलाज नहीं किया जाता, तो क्या ये ख़तरनाक भी हो सकता है? यकीनन मामूली बीमारी भी जो है उसको अगर सही तरीके से लुक आफ्टर नहीं किया जाएगा, बर वक्त उसका इलाज नहीं किया जाएगा, उसकी वजूहात का बर वक्त तदारक नहीं किया जाएगा,
تو وہ مسئلہ یقیناً آگے بڑھے گا۔ آپ نے سنا ہوگا کہ پرانے حکماں جتنے بھی تھے ان کے پاس کسی اور مرض کے لیے بھی دوائی لوگ لینے جاتے تھے تو 1-2 دوائیاں وہ ساتھ معدے اور جگر کو درست کرنے کے لیے ضرور دیتے تھے۔ اچھا، اس کی کیا حکمت تھی اس کے پیچھے؟ دیکھیں، یہ معدے کا نظام بھی بہت اہم ترین ہے اور جگر کا نظام بھی بڑا اہم ترین ہے۔ اس میں اگر کہیں چھوٹا موٹا اگر یہ دونوں صحیح کام کر رہے ہیں تو اور زیادہ صحیح کام کرنے لگ پڑتے تھے، لیکن اگر ان دونوں میں کہیں چھوٹا موٹا کوئی مسئلہ ہوگا تو وہ اسے ٹھیک ہو جاتا تھا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہمیں لیور کو اپنے کو ٹھیک رکھنا چاہیے اور اس کا آف اینڈ آن اس کا ٹیسٹ کرواتے رہنا چاہیے تاکہ پتہ چل جائے کہ اگر کوئی مسئلہ ہے تو اس میں اگر کوئی بندہ اس کو ٹائملی ڈائگنوز نہیں کرتا تو کیا اس کی امپلیکیشنز ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں، جگر کا ایک ٹیسٹ ہے لیفٹی لیور فنکشن ٹیسٹ، تو یہ بندے کو سال میں 1-2 مرتبہ ضرور کرا لینا چاہیے، اور ویسے بھی اگر بندہ فیل کرے کہ مجھے غذا صحیح طریقے سے ہضم نہیں ہو پا رہی یا موٹاپا ہو رہا ہے تو پھر بھی اس طرف ضرور توجہ کرنی چاہیے۔ اچھا حکیم صاحب، اس کی اقسام بھی ہوتی ہیں فیٹی لیور کی یا ایک ہی قسم ہوتی ہے اس کی؟ جی، اس کے 2 میجر اقسام ہیں۔ ایک تو جو الکحل سے فیٹی لیور ہو، شراب نوشی کا زیادہ استعمال اس وجہ سے ہو تو اسے الکحل فیٹی لیور کہیں گے، اور اگر خوراک میں بے اعتدالی سے اور ایسی غذاؤں کا زیادہ استعمال جو جگر کے لیے ٹھیک نہیں ہے تو اس کو غیر الکحل فیٹی لیور کہیں گے۔ اچھا حکیم صاحب، اب آپ نے بتایا کہ 2 ٹائپس ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے الکوہلک اور دوسری ہوتی ہے نان الکوہلک، دونوں ہی خطرناک ہیں فیٹی لیور کی ایگزام۔ تو کیا کوئی ایسا نسخہ بھی ہے جو دونوں اقسام، جو الکوہلک فیٹی لیور ہے اور نان الکوہلک ہے، دونوں کا علاج کر سکیں؟ کوئی نسخہ بتا دیں ایسا ہمارے ناظرین کے لیے۔ اس کے لیے سب سے پہلے تو میں ایک آپ کو چھوٹا سا ایک شربت بنانے کا نسخہ آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ اس کو ملک شیک بھی بنا کے استعمال کر سکتے ہیں۔ ایک کدو چھوٹا سا آپ نے لینا ہے، بالکل سمجھ لیں کہ زیادہ پکا ہوا نہ ہو اور چھوٹے سائز کا ہو۔ دوسرے نمبر پہ چکندر، ایک چکندر کا پیس، ایک دانہ چکندر کا لینا ہے۔ ایک چھوٹا سا ½ انچ کا ٹکڑا ادرک کا لینا ہے، ساتھ اس میں تازہ پودینہ شامل کرنا ہے۔ اس کا آپ شیک بنا لیں۔ یہ صرف آپ دن کو 1 ہی مرتبہ استعمال کریں، بیٹر ہے کہ خالی پیٹ استعمال کر لیں۔ یہ جگر کے لیے بڑا مفید اور مؤثر ثابت ہوگا اور اس میں زیادہ تر چیزیں گھر میں اویلیبل ہوتی ہیں۔ تو حکیم صاحب، کیا اس کے علاوہ بھی کوئی نسخہ ہے جو عام لوگ استعمال کر سکیں اور اس سے فیٹی لیور کا علاج ہو سکے؟ جی مسعود صاحب، نسخہ نوٹ فرما لیں۔ اس کے لیے میں انشاءاللہ جو ابھی نسخہ آپ کو بتا رہا ہوں، فیٹی لیور ہو یا ہیپیٹائٹس کی جو بھی کیفیت ہو، اور اللہ تعالیٰ کے فضل اور کرم سے لاجواب نسخہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ جگر پہ سوزش ہو، فیٹی لیور ہو یا لیور سورائسس ہو، لاجواب قسم کا نسخہ انشاءاللہ جس کے انتہائی شاندار نتائج حاصل ہوں گے، یہ میں آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں۔ اس میں آپ نے لینا ہے ٹھیکری نوشادر 1 تولہ، کلمی شورا 1 تولہ، جون خار 1 تولہ، ریوند کھتائی 1 تولہ اور بال چھڑ یہ بھی 1 تولہ۔ اس سارے کو آپ نے صحیح طریقے سے اس کا صفوف تیار کر لینا ہے، اور 1 ٹی سپون آپ نے صبح خالی پیٹ اور 1 ٹی سپون آپ نے رات کو کھانے سے 2 گھنٹے قبل اس کو استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ نتائج کے اعتبار سے یہ میرا انتہائی آزمودہ نسخہ ہے کہ میں نے دل چیر کے اپنے سامنے رکھ دیا آپ کے۔ واہ حکیم صاحب، آپ نے تو ساری زندگی کا نچوڑ بتا دیا لگتا ہے اس نسخے میں۔ بہت شکریہ حکیم صاحب، آپ نے قیمتی ٹائم ہمیں دیا۔ ناظرین، فیٹی لیور، حکیم صاحب کا دعویٰ یہ ہے کہ فیٹی لیور ہو، لیور سروسس ہو یا ہیپاٹائٹس کی کوئی یعنی کہ کوئی بھی سمٹمز اگر آپ میں ہے یا اس کے علاوہ اگر کوئی جگر سے ریلیٹڈ کوئی بھی بیماری ہے تو آپ یہ نسخہ استعمال کریں گے تو وہ پرانے سے پرانا مرض بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ آج کی پوڈ کاسٹ سے اجازت دیجیے، پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ، ایک نئی نوید صحت کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔